We will discuss boundary work and making and unmaking of the profession. इसमें हमने देखना है कि ये प्रोफेशन जिस सेटअप में काम कर रहे थे, तो ये प्रोफेशन बनते कैसे हैं, ये कैसे उनके कौन से अवामिल हैं जिनके बेसिस पे ये प्रोफेशंस बनते हैं। ये जो टेक्नोलॉजिकल, इकोनॉमिक एंड ऑर्गेनाइजेशनल चेंजेस जो आती रहती हैं माशरे में, ये नए नए ट्रेंड्स देते रहते हैं और इन बुनियादों पे आपके प्रोफेशन पे इम्पेक्ट करते हैं। और जो खुसूसन चीज़ें मसलन कमर्शलिज्म है, एंटरप्राइज है, लिबरलिज्म है, फ्लेक्सिबल एंड एक्यूमुलेशन, जो कुछ जो चीज़ों के ट्रेंड्स में आ रही है, तो जो नॉर्मल जो ट्रेंड्स सोसाइटी के उसमें जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, तो वो एक प्रोफेशन को शेपिंग एंड रीशेपिंग या मेकिंग और अनमेकिंग करते हैं। देखना ये है कि आप सवाल ये पैदा होता है कि ये जो प्रोफेशन है वो उनमें बाउंड्री है या बाउंड्री नहीं है। मसलन उनकी कोई लिमिट्स भी हैं या लिमिट से बाहर हैं। जैसे पहले हम बात कर चुके हैं कि कुछ ऐसे अवामिल हैं, कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपके प्रोफेशन को मेकिंग और अनमेकिंग करते हैं। तो देखना ये है कि आर्गुमेंट ये है कि द कंस्ट्रक्शन ऑफ द बाउंड्रीज और द बाउंड्री वर्क इज सेंट्रल टू द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द रिप्रोडक्शन ऑफ द प्रोफेशन। ये जो एलिमेंट्स जो हमने बात की, यही जाके आपकी बाउंड्रीज और को तय करते हैं कि ये प्रोफेशन कहाँ से शुरू होता है। मसलन कुछ ऐसे प्रोफेशन है एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, तो उनकी मिसाल एक मेरे जहन में है कि न्यूरो फिजिशियन, न्यूरो सर्जन, वो पता चलता है कि ये बाउंड्रीज कहाँ कहाँ से है। ये सिर्फ मुआशरती भी नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें मुआशरती हैं, कुछ चीज़ें टेक्निकल हैं, कुछ चीज़ें जो इंटरनेशनल और ग्लोबल ट्रेंड्स हैं, उस बेस पे आप बाउंड्रीज को तय करते हैं। पॉइंट है कि द स्प्रेडिंग लॉजिक ऑफ द मार्केट एंड द अनमेकिंग ऑफ द प्रोफेशंस। मार्केट जहां आप काम कर रहे हैं, जिस माशरे में आप काम कर रहे हैं, जिस जगह आप काम कर रहे हैं, और उसका क्या उसमें कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है। आज आपकी किसी एक चीज़ की डिमांड है, कल किसी और चीज़ की डिमांड है। तो आप हिस्ट्री से आप देखेंगे कि तो आप उसमें 17th एंड 18th सेंचुरी में जो जो इम्पेक्ट हुआ है आपकी टेक्नोलॉजी पे, आपके जो नॉलेज क्रिएशन पे, उसमें ये ट्रेंड्स ज़्यादातर उनमें से ये चीज़ें आई कि मेकिंग और अनमेकिंग का प्रोफेशन इसमें हुए। हम देखें कि जो एक मुआशरे में एक स्टेटस है और अथॉरिटीज़ है और असिमेट्रिक्स, जो में हम सिमेट्री और असिमेट्री, जो एक एथिक्स का रूल है आपके प्रोफेशन का, तो उसके मुताबिक मुआशरे में क्या क्या चीज़ें हैं कि आप किस किस से आप, अगर स्टेटस एंड अथॉरिटी में तो आप पार्टिसिपेंट से डील करते हैं। हालात क्या क्या हैं जिस आप सिचुएशन में काम कर रहे हैं, तो उसमें प्रोफेशनल जेनरिस पैदा हो रही हैं। ये चीज़ें जब मिलती हैं तो आपका एक्सपेंशन होती है। जो बाउंड्री वर्क क्या बनता है कि एक्सपेंशन होता है, और फिर प्रोटेक्शन होता है। जब आपका एक प्रोफेशन का एक्सपेंशन हो रहा है, एक प्रोफेशन में कुछ नई नई चीज़ें आ रही हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करना पड़ता है। और उसके बाद हाइब्रिडाइजेशन होती है, उसको फिर आप आगे लेके जाते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आइडेंटिफाइंड एरियाज इन विच टीचर वांट्स टू एक्सटेंड देयर नॉलेज। एक प्रोफेशन में रहने के लिए टीचर को उस सब्जेक्ट के लिए, उस प्रोफेशन में रहने के लिए किन किन चीज़ों को उस टीचर को ज़रूरत पड़ती है, तो कौन कौन से एरियाज़ हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि उस टीचर उसको उस प्रोफेशन को मेकिंग और अनमेकिंग करने में टीचर को किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। टीचर को किस चीज़ों, मसलन कोई ज़माना था कि टीचर्स वाज टेकन कंसिडर्ड एज द अथॉरिटी ऑफ द क्लासरूम, particularly at the even with the primary and the secondary level. And the new trend has come that the teacher is just facilitator. Teacher would not show the command and the authoritative position in the class. These are the factors के जिसमें टीचर को अपने प्रोफेशन में शो करना पड़ता है। प्रोफेशनल बाउंड्रीज इन प्लेस की जब हम बात करें तो कैसे होंगी कि पर्सन विद द इंक्वायरी, आप एक काम कर रहे हैं कि आप जब कोई काम कर रहे हैं, आप कोई अमल कर रहे हैं, तो आप पर्सन विद इंक्वायरी हो गए, तो आप किससे करेंगे इंक्वायरी? माय फ्रेंड्स, माय फैमिली, माय होम। अच्छा, दूसरा है कि आप अटेंडेंट केयर वर्कर को आप देखेंगे कि आप किसकी कर रहे हैं, कि योर फैमिली, योर फ्रेंड्स एंड योर होम। और इसमें इनका फिर क्या आगे शेप्स बनते हैं, इन्हीं बेसिस पे आप क्या करते हैं कि एक तरफ आप होते हैं और दूसरे तरफ आपका सेकंड पर्सन होता है कि मी एंड यू, आवर गोल डायरेक्टेड वर्क, हमारे क्या क्या दोनों के गोल्स हैं, वो क्या हैं। तो उस बेस पे हम करते हैं कि माय बिलीव्स एंड द कल्चर क्या है जब मैं इंक्वायरी कर रहा हूँ।
اور جب میں اٹینڈنٹ کیئر ورک کے آسپیکٹ پہ آ جاتا ہوں تو یور بلیف اینڈ دا کلچر کیا ہے، تو اس بیس پہ آپ کہتے ہیں کہ مائی پروفیشنل سروسز آپ ایک سائڈ پہ دیتے ہیں، اور دوسرے سائڈ پہ بھی آپ کی پروفیشنل سروسز، یہ دونوں آسپیکٹ آپ جب سامنے رکھتے ہیں تو آپ کی پروفیشنل باؤنڈریز نظر آ جاتی ہیں کہ یہ دو درمیان میں ہے کہ آپ پرسن وتھ انکوائری اینڈ اٹینڈنٹ کیئر ورکر آپ کس سے ڈیل کریں. مثلا یہاں ایک مثال اسٹوڈنٹ ہے، آپ ٹیچر ہیں کہ پرسن ود انکوائری، اور ایز اٹینڈنٹ وتھ کیئر آپ اسٹوڈنٹ، آپ کا پرسن وتھ انکوائری ہو گیا، اور اٹینڈنٹ وتھ کیئر ورکر، یو آر ٹیکنگ کیئر ایز اے ورکر ایز اے ٹیچر. تو آپ کی کیا کیا چیزیں باؤنڈری ایک بنتی ہے اور دوسری ایک باؤنڈری دوسرے سائڈ پہ کیا باؤنڈری بنتی ہے. اس کو جب ہم دیکھیں گے کہ بنیادی چیز بنتی ہے کہ دس مینٹلنگ دی انڈیپینڈنٹ فیلڈ آف پروفیشنل نالج. یہ ایک فیکٹر بنتا ہے کہ آپ کے میکنگ اور ان میکنگ کرنے میں، کہ آپ کی فیلڈ کس طریقے سے آپ کی بڑھتی جا رہی ہے، پروفیشنل نالج کتنا آگے جا رہی ہے، اس میں کس قسم کی انٹروینشن چاہیے، کس قسم کی ڈیمارکیشن چاہیے کہ یہ اس فیلڈ میں آتا ہے، یہ دوسری فیلڈ میں آتا ہے. تو یہاں سے ایک پروفیشنل میکنگ اور ان میکنگ بنتی ہے. مثلا ہمارے بایو ٹیکنالوجی ایک سبجیکٹ پرانا نہیں تھا، آگے وقت کے ساتھ ساتھ آ کے نیا سبجیکٹ ایمرج ہوا، جس میں بیولوجی اور بایو کیمسٹری اور بایو ٹیکنالوجی، وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کو ملا کے ایک نیا سبجیکٹ ایمرج ہوا. اس طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ مارکیٹ میں بنیادی طرح دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ٹرینڈس اور نئی جو باؤنڈریز طے ہو رہی ہیں، یہ ڈپینڈ کرتی ہیں کہ مارکیٹ کا مطلب کہ آپ جیسے اسکول سسٹم میں کام کر رہے ہیں، نئے چینس آف دی اسکولس کام کر رہے ہیں، وہ نیا سلیبس، نیو ٹائپ آف دی ٹریننگس ٹو دی ٹیچرس دے پرووائڈ، بیکاز دا مارکیٹ نیڈس. ویئر از دا مارکیٹ؟ دا پیپل یو آر ورکنگ وتھ، یا اسٹوڈنٹس یو آر پروڈیوسنگ یور اسٹوڈنٹس، یا جس پہ آپ کام کریں وہ آپ کے گریجویٹس بنیں گے، جس مارکیٹ میں کام کریں گے، جس جگہ کام کریں گے، دیٹ از دا مارکیٹ پلیس. اس میں دیکھنا ہے کہ اس کے ٹرینڈس کیا ہے. اس کے بنیادی طرح دیکھے جائیں کہ یہ جو پہلو ہیں اس کے پروسیس آف ڈیفیوژن اور ڈسپرسل آف دی پروفیشنل نالج بیانڈ دی confines of the professional groups. And the second point is process of the integration of the different systems of the knowledge to deal with an allegedly increasing intricate and the complex word. کس طریقے سے آپ نئی سچویشن میں جاتے ہیں، آپ کہیں کہ یہ فیلڈ اس میں آتا ہے، یہ دوسری فیلڈ میں آتا ہے، اس کو آپ کس طریقے سے آپ ڈیمارکیٹ کر سکیں گے. نیکسٹ پوائنٹ ہے دا ڈسمینٹلنگ آف دی باؤنڈری بٹوین پروفیشنل اینڈ دا کلائنٹس. آپ کا جو کلائنٹ ہے، آپ کا جو پیرنٹ از اے کلائنٹ. اب اس معاشرے میں ایجوکیشن کو انفارچونیٹلی ایک سوشل سروس کے ساتھ ساتھ آپ ایک انڈسٹری بن چکی ہے. تو اس میں جب انڈسٹری بنتی ہے کہ دا اسٹوڈنٹس اینڈ دا پیرنٹس اینڈ دا سوسائٹی کے جن سے آپ سے رابطہ پڑتا ہے، دیٹ ہیز بیکم دا کلائنٹ. تو اس میں آپ دیکھنا ہوگا کہ اس باؤنڈری کو کیسے ختم کیا جائے، ان کو آپ اپنے پروفیشنل اور ان میں کیسے اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ پروفیشنل ہمیشہ اپنا فاصلہ رکھتا ہے اپنے اسٹیٹس کی وجہ سے، آپ کی پروفیشنل ڈوز اینڈ ڈونٹس کی وجہ سے. تو اس میں کیسے اس کے وہ فاصلہ ختم کرنا، فاصلے کو کم کرنا ایک بنیادی پہلو بن جاتا ہے کہ آپ کی ایک سکسیزفل ایکٹیویٹی ہو. پروفیشنل کو آپ دیکھیں گے کہ پروفیشنل کی باؤنڈریز اور کلائنٹ کی درمیان میں ایک باؤنڈری ہے، اس باؤنڈری کو کیسے کراس کرنا ہے، باؤنڈری کراس کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے. ہمیشہ دونوں کی باؤنڈری رہنا بہت ضروری ہے. ڈسمینٹلنگ دی باؤنڈریز بٹوین پروفیشنل اینڈ دا مارکیٹ کی چینجز آتی رہتی ہیں، ان دونوں کا وقفہ کیسے کم کیا جائے، اور وہ ان کے وقفے کا مطلب ہے کہ ان کے جو باؤنڈریز ہیں کہ پروفیشنل ایک طرف رہیں گے اور مارکیٹ کی ڈیمانڈس دوسری رہیں. مارکیٹ میں اگر پریشر ہے، مارکیٹ میں اگر ڈیمانڈ ہے، تو کیا پروفیشنل اس کے مطابق اپنا پروفیشن چینج کرے گا یا اپنی ڈیمانڈس کو بڑھائے گا؟ تو ایسا نہیں ہوتا ہے. تو یہ ضروری ہے باؤنڈری کا رہنا، اور ان باؤنڈری کی وجہ سے جو پروفیشن کے لاز اینڈ قانونس بنتے ہیں اس باؤنڈری کو برقرار رکھنے کے لیے. اور اگر یہ باؤنڈریز نہیں رہتی ہیں، اور کسی حد تک باؤنڈریز برقرار رہنا ضروری ہے کیونکہ معاشرے کے نارمز اور قانون کو فالو کرنے کے لیے، اور ان باؤنڈریز جب ایک دوسرے سے آپ جو کلوزر آتے ہیں تو نیو کانسیپٹس اور ان میکنگ آف دی پروفیشن ہو جاتی ہے.